गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी दंगल कल सजेगा। 24 हलकों के वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने पैगाम में कहा, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हक मिल्कियत का ख्वाब पीपल्स पार्टी ने हकीकत में बदल दिया। तारीखी कानून साजी से 28,000 मुरब्बा किलोमीटर जमीन के मालिकाना हुकूक को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया। अगला मरहला जमीन के मालिकाना हुकूक के कानून पर मुकम्मल और मौसर अमल दरामद का है। कोई दूसरी जमात आई तो ये कानून उठाकर फेंक देंगे। पीपल्स पार्टी को वोट दें ताकि दीगर सूबों की तरह जीबी को भी 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ मिले। जीबी के अवाम के हुकूक का हर कीमत पर दिफा किया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान में हर तरफ शेर शेर की आवाजें आ रही हैं। नून लीग को अवाम हमेशा कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट देते हैं। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, गिलगित बल्तिस्तान में नून लीग के अलावा किसी जमात ने एक ईंट नहीं लगाई। मुखालिफिन नून लीग पर कीचड़ उछालकर वोट मांगते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ का वोट बैंक 0 है। नून लीग का मुकाबला कारकर्दगी से करें। झूठ, प्रोपेगेंडा नाकाम सियासी चालें हैं। हम फख्र से कह सकते हैं, गिलगित को लाहौर जैसा खूबसूरत बनाएंगे। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का लदन तंजीम करार। जम्मू कश्मीर एक्शन कमेटी ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम भी फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। हुकूमत आजाद जम्मू कश्मीर के महकमा दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आजाद जम्मू कश्मीर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 2014 के तहत तंजीम को कलअदम करार दिया। सदर आजाद जम्मू कश्मीर ने भी मंजूरी दे दी। नोटिफिकेशन में कहा गया, तंजीम के खिलाफ अमन और सलामती को नुकसान पहुंचाने के माकूल शवाहिद मौजूद हैं। तंजीम रियासत में इंतशार पैदा करने में मुलव्विस पाई गई। कलअदम करार दी गई। तंजीम के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। किसी को अवामी अमन, सलामती, रियासती नज्म को खतरे में डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी। हुकूमत का बजट से मुतालिक मुआहदे पर अमल दरामद न कराना पीपल्स पार्टी और हुकूमत में बजट पर डेडलॉक की वजह। जराए का कहना है, हुकूमत मुआहदे के तहत पीपी को बजट तफसीलात फराहमी की पाबंद है। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से मुतादिद बार बजट के तफसीली मुसव्वदा मांगा, लेकिन हुकूमत पीएसटीपी टैक्सेस की तफसीलात जाहिर नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी जराए का कहना है, हुकूमत टैक्सेस लेवी से मुतालिक हकाइक से आगाह नहीं कर रही। गांव में सोलर लगाएं, शहर में फायदा उठाएं। आइंदा बजट में सोलर से बिजली पैदा करने वालों के लिए खुसूसी स्कीम की तैयारी। जिनके पास शहर में जगह नहीं, वो गांव में सोलर लगाकर फायदा उठा सकेंगे। रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर उस्मान शौकत की आवाई न्यूज से बातचीत। कहा, शहरों में फ्लैट के मालिकान अपने गांव में सोलर लगाकर शहर के फ्लैट में सोलर क्रेडिट ले सकेंगे। वज़ीर आज़म ने सोलर वेलिंग की तैयारी की। कोकेन डीलर अनमोल और पिंकी के खिलाफ कत्ल का केस तफ्तीशी अफसर ने अबूरी चालान प्रोसिक्यूशन के पास जमा करा दिया। चालान के मुताबिक मुद्दई मुकदमा पीर मोहम्मद रोड से गुजर रहा था। इसी दौरान फुटपाथ पर एक शख्स की लाश मिली जहां लोग जमा थे। पुलिस को मुआयने के दौरान मकतूल की जेब से एक डिबिया मिली जिस पर कोकेन मेरन पिंकी डॉन लिखा हुआ था। मुलजिमा के खिलाफ तहाल इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं हुई। शोबा प्रोसिक्यूशन को अबूरी चालान की स्क्रूटनी का फैसला। अमरीका का ईरान में गौरुक और जजीरे कश्म में तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। सेंटकॉम का कहना है, आपने हुर्मुज़ और खलीजी ममालिक की तरफ दागे गए मुतअद्दिद बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स को रोक लिया। ईरानी हमले में किसी अमरीकी एहलकार को नुकसान नहीं पहुंचा। पासदारान इनकलाब का कहना है, अमरीकी हमले के जवाब में अमरीकी अड्डों को मिसाइलों से निशाना बनाया। अमरीकी कार्रवाइयां जारी रही तो आपने हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर बंद कर देंगे। आपने हुर्मुज़ की बंदिश का जिम्मेदार अमरीका होगा। ईरान ने जंगबंदी डील पर इत्तेफाक नहीं किया। अमरीकी सदर ट्रंप का एनबीसी को इंटरव्यू। कहा, ईरान के पास बिलाखिर मुआहदे के सिवा कोई रास्ता नहीं। ईरान वो इक़दाम करने पर मजबूर होगा जिसका उसने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। जंग को हल करने में वक्त लगता है, ये काम फौरी नहीं होते। यकीन है ईरान के पास सिर्फ 21 से 22% मिसाइल बाकी हैं।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سپریم لیڈر کے درمیان کوئی ملاقات نہیں ہوگی، امریکہ سے بات چیت اختتام کو پہنچ گئی۔ صدر ٹرمپ کو ایرانی اثاثوں کو غیر منجمد کرنا ہوگا۔ امریکہ کے لیے $24 بلین کوئی بڑی رقم نہیں۔ امریکہ ایران کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا ہے تو یہ رقم دینی ہوگی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر جنرل محسن رضائی کہتے ہیں یہ ہمارا اپنا پیسہ ہے، امریکہ کا نہیں۔ جنگ اور ناکہ بندی جاری رہی تو ایران تنازع کو بحیرہ ہند اور بحیرہ احمر تک پھیلا دے گا۔ ایران امریکہ کے ساتھ جنگ مذاکرات میں لبنان کو سودے بازی کے مہرے کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ ایران کو لبنان کے معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ لبنان کے صدر جوزف اون کا CNN کو انٹرویو، کہا ایران کے مفادات کی قیمت لبنان کے عوام چکا رہے ہیں۔ اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان جنگ سے تھک چکے ہیں۔ حزب اللہ سے بھی کہا تھا اسرائیل کے ساتھ تنازع کا واحد حل سفارت کاری ہے۔ یہ آپ کا نہیں ہمارا ملک ہے، آپ کا کام نہیں کہ آپ ہمارے ملک میں مداخلت کریں۔ اگر لیبنان واقعی ایران کے لیے سودے بازی کا مہرہ ہوتا تو بہت پہلے کوئی معاہدہ ہو چکا ہوتا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کہتے ہیں لبنانی صدر جوزف اون کے بیانات سے تو ایسا لگتا ہے جیسے ایران نے ہی لبنان کے 5ویں حصے پر قبضہ کر رکھا ہو، 1/4 لبنانیوں کو بے گھر کیا ہو اور روزانہ ان کے ملک پر بمباری کر رہا ہو۔ لبنان کو اس کے اصل دشمن سے نجات دلائیں۔ ایران کو اس بات پر داد دینی چاہیے کہ وہ اندرونی طور پر تقسیم نہیں ہوا۔ ایرانی سوسائٹی مسلسل مضبوط ہو رہی ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کہتے ہیں ایرانی قیادت نے عوام سے اپیل کی تھی کہ ملک کے لیے جان قربان کریں، جس پر 50 لاکھ افراد نے لبیک کہا۔ یہ ہمیشہ یاد رکھا جانا چاہیے کہ نہ تو ایران نے کبھی روس سے اسلحہ مانگا اور نہ روس نے ایران کو اسلحہ دیا ہے۔ پاکستان اور روس کے درمیان انسداد منشیات اور نشہ آور اشیاء کی روک تھام کے لیے معاہدہ، غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ بشکیک میں وزیر داخلہ محسن نقوی کی روس، تاجکستان، ازبکستان، قرغیزستان، قازقستان کے وزرائے داخلہ سے ملاقاتیں۔ محسن نقوی نے کہا افغانستان میں دہشت گردوں کے کیمپس خطے کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہیں۔ افغانستان میں 25 دہشت گرد تنظیمیں سرگرم ہیں۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ایکسپورٹرز کو 70 ارب روپے کا ریلیف دیے جانے کا امکان۔ ذرائع کا کہنا ہے آئندہ مالی سال میں ایکسپورٹرز کے لیے 1% ایڈوانس ٹیکس ختم کیے جانے کا امکان ہے۔ برآمدات پر 1% ایڈوانس ٹیکس کی وجہ سے ایکسپورٹرز کے ری فنڈ کلیمز کلیئر نہیں ہو رہے۔ 1% ایڈوانس ٹیکس ختم ہونے سے ایکسپورٹ کے ٹیکس ری فنڈ کے کلیمز ختم ہو جائیں گے۔ بجٹ میں بیوٹی پارلرز، جلد کی نگہداشت کی کلینکس اور ہیلتھ کلبز کے سامان اور مشینری پر ٹیکس میں کمی کا امکان۔ ذرائع کے مطابق ہیلتھ کلب، جم اور سلمنگ سینٹرز کے لیے مشینری، آلات اور پرزہ جات پر ڈیوٹی 40% سے کم ہو کر 35% کیے جانے کا امکان۔ میک اپ کے امپورٹڈ خام مال اور امپورٹڈ سن بلاک اور سن سکرین پر ڈیوٹی 44 سے کم کر کے 40% ہو سکتی ہے۔ مردانہ بیوٹی سیلونز کے لیے شیونگ کریم، آفٹر شیو لوشن اور کریم پر ڈیوٹی 40% کم کر کے 35% کی جا سکتی ہے۔ حکومت نے پیٹرول سستا کر دیا لیکن اس پر لیوی بڑھا دی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 4 روپے کمی کے بعد 377 روپے 78 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل کی قیمت 380 روپے 78 پیسے فی لیٹر پر برقرار۔ مٹی کا تیل 8 روپے 70 پیسے مہنگا کر دیا گیا۔ نئی قیمت 280 روپے 70 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرول پر لیوی 91 روپے 34 پیسے فی لیٹر سے بڑھا کر 116 روپے 8 پیسے فی لیٹر کر دی گئی۔ کراچی دل کے مریضوں کا شہر بننے لگا۔ روزانہ 103 افراد کو دل کا دورہ پڑتا ہے، جن میں 10 مریضوں کی عمر 40 سال سے کم اور 2 مریض 30 سال سے کم عمر کے ہیں۔ کارڈک رجسٹری کی رپورٹ میں انکشاف۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹبہ ہارٹ ڈاکٹر بشیر حنیف کہتے ہیں پہلا ہارٹ اٹیک ہوتا ہے تو بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ 2 سال کی عمر سے ہی کولیسٹرول چیک کرا لینا چاہیے۔
30 से 40 मिनट पैदल चलने से दिल की बीमारियों से बचा जा सकता है, वरना उम्र भर दवाएं खाते रहेंगे। पाकिस्तान में दिल के 10% मरीजों की उम्र 40 साल से कम है। बीमारी की बड़ी वजह ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और शुगर है। और अंडर 18 एशिया हॉकी कप में पाकिस्तान ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया। तीसरी पोजीशन के मैच में पाकिस्तान ने मलेशिया को 3-0 से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान की जानिब से अदील, हैदर और अजीज ने एक गोल स्कोर किया।